बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपको अपने इस चैनल जिसका नाम है बेसिक पाकिस्तानी लाज़िम उर्दू इसमें खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ आप सब अल्लाह ताला के फजल करम से खैर आफियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपके इल्म में इजाफा फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, हमारा सिलसिला चल रहा है दीवानी मुकदमात में दावा और जवाब दावा दायर करने का तरीकाकार। तो इसमें हमने जो दावा है वो दायर करने का तरीकाकार हमने पढ़ लिया हुआ है, उसके बारे में जान लिया हुआ है। अब हमने जवाब दावा जिसको रिटन स्टेटमेंट है वो देनी है, वो कैसे दी जाएगी, वो कैसे फाइल की जाएगी, उसके बारे में जानते हैं। ये सिलसिले का हिस्सा 4 में और यहाँ पे हमारा ये सिलसिला जो है ये खत्म हो जाएगा। तो जवाब दावा कैसे दायर करें ये चलकर जानते हैं अगली स्लाइड पर। नाज़रीन, जवाब दावा दायर करने का तरीकाकार जो मैंने अभी बताया आपको वो हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करें। नाज़रीन, किसी भी दावा की सूरत में मुद्दा अलई के लिए लाजिम हो जाता है कि वो अदालत में जवाब दावा दाखिल करे ताकि अदालत उस झगड़े या मुकदमे के सिलसिले में किसी फैसला तक पहुंच सके। अर्ज़ी दावा जिसको हम लोग पेंट कहते हैं कि ज़िमन में मज़कूर बाज़ काम जवाब दावा में भी मलहूज रखे जाएंगे। नाज़रीन, मैं आपको यहाँ पर एक बात बड़ी अहम बताता चलूं कि आपकी प्लेंट तब तक प्लेंट बनती नहीं है जब तक उसके वो लवाजमात जो मैंने आपको पहले बता दिए वो पूरे ना हो, तब वो एक्सेप्टेबल नहीं होगी। इसकी रिजेक्शन की भी मैंने एक वीडियो बना दी है, प्लेंट कैसे रिजेक्ट हो जाती है, किन वजूहात की वजह से हो जाती है। तो यहाँ पर आपने जो रिटर्न स्टेटमेंट देनी है अगर उसके भी आप लोग लवाजमात पूरे नहीं करेंगे तो तब भी आपकी जो रिटर्न स्टेटमेंट है जो जिसको हम लोग जवाब दावा कहते हैं ये रिजेक्ट हो जाएगा। ये नाज़रीन बहुत अहम बात है जो मैंने अभी आपको बताई है, इसको आपने लाजमी ज़हन में रखना है। और इसमें जब भी आप प्लेंट सबमिट करवाएं कोर्ट में तो जो मैंने पहले लवाजमात उसके जो हैं वो लाजमी फुलफिल होने चाहिए हर आर्डर के मुताबिक और उसके रूल्स और सेक्शन से मुताबिक। ऑर्डर 7 उसमें ज्यादा डील करता था और यहाँ पर जो जवाब दावा है जो हमारी रिटर्न स्टेटमेंट हम लोग जो देते हैं वो मुद्दाले जो देते हैं उसमें ऑर्डर 8 ज्यादा मैटर करता है। तो नाज़रीन अब फिर से अपने मौजू की तरफ आते हैं। नाज़रीन, दावा के ज़िमन में मज़कूर बाज़ अहकाम जो जवाब दावा में मलहूज रखे जाएंगे, ये मैंने अभी आपको बताया। जवाब दावा से मुतल्लिक जरूरी अहकाम ऑर्डर नंबर 8 में मौजूद हैं और वो मंदरजा झेल हैं। नंबर पहले पे नाज़रीन मैं यहाँ पे रीड आउट करता जाऊंगा क्योंकि मैंने बहुत आसान उर्दू में लिख दिया हुआ है और इसको क्योंकि आप लोग सुन भी सकते हैं आप पढ़ भी सकते हैं तो ये जस्ट मैं इसको रीड आउट करता जाऊंगा आप लोगों के साथ। नंबर 1 पे है ये उसका तर्जुमा है, उर्दू तर्जुमा जो इसके ऑर्डर्स हैं उसके सीपीसी के उसके जो रूल्स हैं। तो ये 6 हैं, वो जो 10 थे जो आपने उनको मलहूज़ खातर रखना है। जो वो हमारा जो अपना था प्लेंट का जो सिलसिला था अब ये रिटर्न स्टेटमेंट क्या है और इसके जो ये 6 हैं पॉइंट्स हैं इनको ज़हन में रखना है जब भी आपने रिटर्न स्टेटमेंट देनी है। मैं अब जस्ट इसको रीड आउट करूंगा। जवाब दावा मुकदमा की पहली समाअत के वक्त या उससे पहले अदालत की मुकर्ररा मियाद के अंदर दाखिल किया जा सकता है। नाज़रीन, यहाँ पे लिमिटेशन एक्ट आता जा रहा है, मैं इंशाल्लाह आपको लिमिटेशन एक्ट को भी एक अच्छे अंदाज में बताऊंगा। जो 30 दिन से ज्यादा ना हो, ये कौन कहता है, कौन सा ऑर्डर है? ऑर्डर नंबर 8 रूल नंबर 1 है सीपीसी का, सिविल प्रोसीजर कोड का। नाज़रीन, यहाँ पर मैं एक बात बताता चलूं, देखें आज इसको तकरीबन 110-11 साल हो गए हैं सीपीसी को बने हुए, सिविल प्रोसीजर कोड को, इस प्रोसीजर को। तो ये अब भी हमारे जो कानूनी मामलात इनमें बड़ा अहम रोल अदा करता है। इस पे हम लोग ये पूरा डिपेंड करते हैं, हमारे जो सिविल मैटर्स हैं जो दीवानी मुकदमात हैं। तो अंग्रेज का बनाया हुआ ये कानून है, हम लोग अपना कोई तरीकाकार कोई प्रोसीजर नहीं बना सके, ये उसी तरह से ही चल रहा है। नंबर 2 है मुद्दा अलई के लिए लाजिम है कि वो अपने जवाब दावा में ऐसे अमूर वजाहत के साथ बयान करे जिनसे जाहिर होता हो कि मुकदमा काबिल पेशरफ्त नहीं है या ये कि मामला अज़रूए कानून बातिल और जवाब दावा का मकसद वजूहात भी तहरीर करे ताकि बाद में उनके सामने आने पर फरीके मुखालिफ को फौरन जवाब देने में दिक्कत पेश ना हो। ऐसे मुकदमे की तहकीकात
واقعاتی پیدا ہوں جو عرضی دعویٰ جس کو پینٹ کہتے ہیں اس سے پیدا نہ ہوتی ہوں. مثلا فریب، آپ وہ نہ ہو کہ آپ فریب دے رہے ہیں، اس کی بات کچھ ہو رہا ہے جو ریٹن پلینٹ میں اور جو ریٹن سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں جو بھی ہے اس سے اپنا نہ ہو، تحقیقات واقعاتی پیدا نہ ہوتی ہوں. مثلا فریب ہو یا معیار سماعت یا دستبرداری یا ادائیگی یا تمیل معاہدہ، یہ ایسے واقعات جن سے ظاہر نہ ہوتا ہو. ایسے ہی آپ نے یہ آرڈر 8 رول 2 ہے سی پی سی کا، یہ کہتا ہے کہ آپ نے ان چیزوں کو اوائڈ کرنا ہے. نمبر 3 پہ آتا ہے مدعا علیہ کے لیے لازم ہے کہ ما سوائے ہر جاننا مدعی کی طرف سے پیش کیے گئے ہر واقعہ کی نسبت وضاحت کے ساتھ لکھے کہ اس کو تسلیم نہیں کیا ہے. یعنی کہ یہ جو بھی وہ پلینٹ میں کہتا ہے جو اس نے باتیں کی ہیں آپ کو قبول نہیں ہے، اور ان کو آپ نے ریجیکٹ کیوں کیا ہے، اس نے کون سی جو آپ پر لگائیں کہ یہ بھی مجھے کرے جاننا، مجھے اتنا دے، یہ دے، وہ کہہ دے، اس نے میرا یہ نقصان کر دیا، وہ کہہ دیا. جیسے ایک میں نے وہ لہنگے کی بات ایک ویڈیو بابت بنائی تھی، 9:30 کی پہلی شروع کی ویڈیو تھی. تو اس سلسلے میں ایک خاتون جو تھی وہ درزی کے اس کی شادی تھی، تو درزی کے پاس وہ چلی گئی. درزی نے جو ٹائم دیا ہوا تھا اس ٹائم فریم میں اس کا وہ بنا نہیں پایا اس کا لہنگا وغیرہ، تو اس نے پھر عدالت سے رجوع کر لیا تھا. تو یہاں پر وجوہات آپ تو پھر درزی نے بھی آگے سے وجوہات بتانی ہوں گی. اسی طرح آپ کو بھی اگر مدعا علیہ ہے اس کو پورا انکار کرنا ہوگا، اس کو وضاحت لکھنی ہوگی کہ کیا مسئلہ تھا جس کی وجہ سے وہ اس کا ان کا مسئلہ پیدا ہوا ہے، ان کے درمیان جو جھگڑا ہوا وہ پیدا ہوا ہے. تو وہ اسے جو اس نے معاملات جو اس نے مدعی نے باتیں کی یہ غلط ہے، وہ ان کو تسلیم نہیں کرتا. اگر وہ وضاحت نہیں کرے گا تو اس جھگڑے کو جو نکات اس نے اٹھائے ہوں گے اپنی پلینٹ میں وہ تسلیم شدہ سمجھے جائیں گے. البتہ عدالت کو اختیار ہے کہ اسے کسی اور طرح ثابت کرنے کا حکم دے. آرڈر 8 رول 5 یعنی کہ ناظرین دیکھ لیں کہ عدالت جو ہے فیصلہ ثابت کرنے کے لیے، یعنی کہ عدالت سے یہ جو سی پی سی کا یہ پروسیجر ہے، یہ سول پروسیجر جو ہے، یہ اس کو بھی اتنا ہی موقع دیتا ہے جتنا مدعی کو دیتا ہے، اتنا ہی مدعا علیہ کو بھی موقع دیتا ہے وہ بھی اپنے آپ کو سچا ثابت کرے. نمبر 4 ہے نقد رقم کی وصولی کے مقدمہ میں اگر مدعا علیہ بھی مدعی سے قانوناً زر نقد پانے کا دعویٰ کر رہا ہو تو وہ پہلی سماعت کے ناظرین بات نوٹ کر لیں، پیسوں کا معاملہ ہو، زر نقد رقم کا دعویٰ کر رہا ہو، کون مدعی قانوناً زر نقد پانے کا دعویٰ کر رہا ہو تو وہ پہلی سماعت کے وقت مدعی کے ذمہ اس کی تفصیل پر مشتمل ایک تحریری بیان جس پر عدالت مناسب فیصلہ صادر کر سکتی ہے. یہ آرڈر 8 ہے، رول 6 کہتا ہے سول پروسیجر کا. یہ آ جائیں جی اب 5ویں نمبر پر اگر مدعا علیہ اپنے دفاع میں متعدد جواب دعویٰ کی وجوہات سے ثبوت پیش کرے تو وہ سب جہاں تک ممکن ہو الگ الگ بیان کیے جائیں گے. ناظرین 6 نمبر پر ہے مدعا علیہ سمن یا نوٹس وغیرہ میں دی گئی تاریخ کو یا اس سے پیشتر عدالت اپنا پتہ میں پیش کرے گا جس سے اس پر سمن یا نوٹس کی تمیل ہو سکے. یعنی کہ وہ پتہ عدالت میں لکھ کے دے گا مدعا علیہ، جب اس کو سمن یا نوٹس وغیرہ دیا گیا ہے تو وہ بتائے گا پھر عدالت میں آ کے پھر کہ میرا یہ ایڈریس ہے یہاں پر، تو اس پر نوٹس ملیں گے، اس کی تمیل ہو سکے. اور ایسا نہ کرنے، اگر ایسا نہیں کرے گا نہ کرنے کی صورت میں وہ دفاع مقدمہ سے محروم کر دیا جائے گا. ایسا حکم عدالت از خود یا کسی مدعی کی درخواست پر دے سکتی ہے. یہ آرڈر 8 رول 11-12 جو ہے سی پی سی کا یہ ان میں مینشن ہے. امید کرتا ہوں ناظرین ویڈیو تھوڑی سی لمبی ہو گئی ہے، بہت سی باتیں بتانی تھی آپ لوگوں کو. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. تو انشاءاللہ زندہ رہے تو پھر اگلی ویڈیوز میں ملیں گے. اجازت دیجیے.